अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अख्तर अब्बासी और आप देख रहे हैं वर्ल्ड स्पोर्ट्स। पाकिस्तान के फास्ट बॉलर हारिस रऊफ का T20 वर्ल्ड कप 2024 खेलना मुश्किल तर दिखाई देने लगा है और जो हालात हैं वो गैर मुवाफिक हैं। इसके हवाले से क्या अपडेट हैं वो आपके साथ शेयर करता हूं। और इसके अलावा पाकिस्तान के इमर्जिंग प्लेयर्स ने अपनी दाख बिठा दी है। गुज़िश्ता मैच में कोयटा के ख्वाजा नाफे ने और लाहौर कलंदर के इमर्जिंग प्लेयर जहानदाद खान ने जिस तरीके से बैटिंग की उसके सोशल मीडिया पर चर्चे हो रहे हैं। और T20 वर्ल्ड कप 2024 के एतबार से भी इन दोनों प्लेयर्स को अब देखा जाने लगा है। लेकिन इस बात का इन्हिसार इस बात पर है कि अगले आने वाले मैचेस में वो किस तरह की परफॉर्मेंस दिखाते हैं। जो ख्वाजा नाफे हैं उनकी सिलेक्शन के हवाले से भी कोयटा ग्लेडिएटर्स के साबिक कप्तान सरफराज अहमद ने हैरानकुन इंकशाफ किया है। उनका कहना है कि फ़ेसबुक पर उनकी बैटिंग की वीडियो देखकर उन्हें बुलाया गया था और उनकी बैटिंग देखकर सारे कायल हो गए थे कि ये बड़ी रेस का घोड़ा है और उन्हें पाकिस्तान कोयटा के स्क्वाड में शामिल किया जा सकता है, जो आगे चलकर उनका इंटरनेशनल कैरियर भी बन सकता है। तो उसके हवाले से जो गुज़िश्ता मैच था उसमें उनकी परफॉर्मेंस इंतहाई शानदार रही। एक तो ये कि वो पाकिस्तान सुपर लीग की तारीख बनाने में कामयाब रहे। पाकिस्तान सुपर लीग की तारीख के पहले खिलाड़ी बने हैं जो कि 30 से ज़्यादा गेंदें खेलने के बावजूद सिर्फ एक डॉट गेंद की यानी बाकी तमाम गेंदों पर रन्स किए, जिसकी वजह से उनका एक मुनफरद रिकॉर्ड में नाम आ गया है। और गुज़िश्ता मैच की अगर बात करें तो उनकी जो बैटिंग है वो अब तक एक तो गुज़िश्ता मैच में आउट क्लास बैटिंग की और उसके साथ साथ अब तक अगर देखा जाए तो वो 2 मैचेस में 60 रन की नाकाबिल शिकस्त इनिंग्स समेत 66 रन बना चुके हैं। 194.11 का स्ट्राइक रेट है, 5 चौके और 3 छक्के लगाए हैं। और गुज़िश्ता मैच में जिस तरह उन्होंने बैटिंग की, कोयटा ग्लेडिएटर्स को जिस तरह फतह दिलाई, वो नाकाबिल यकीन है। एक ऐसा खिलाड़ी जिसका फ़र्स्ट क्लास क्रिकेट में भी ज़्यादा तजर्बा नहीं है, उसने बड़ी लेवल पर आकर ख़ुद को मनवा लिया है। और लगता है ऐसा है कि आने वाले मैचेस में ख्वाजा नाफे जो हैं वो एक सुपरस्टार बनकर उभर सकता है। अगर उनकी कारकर्दगी ऐसे रही तो ना सिर्फ कोयटा ग्लेडिएटर्स के लिए प्लस पॉइंट होगा बल्कि उनके कैरियर के लिए भी प्लस पॉइंट हो सकता है। और उसके अलावा दूसरे जो इमर्जिंग प्लेयर हैं, लाहौर कलंदर के लिए खेल रहे थे जहानदाद खान, जिन्हें एक फास्ट बॉलर के तौर पर देखा जाता है, लेकिन गुज़िश्ता मैच में जिस तरह उन्होंने बैटिंग की वो भी एक काबिल दीद नज़ारा था। 17 गेंदें खेली, 45 रन बनाकर नॉट आउट रहे, 264.70 का स्ट्राइक रेट रहा, 3 चौके और 4 छक्के लगाए। और अब तक पाकिस्तान सुपर लीग में सबसे ज़्यादा जिस खिलाड़ी का स्ट्राइक रेट है वो जहानदाद खान है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पाकिस्तान के इन दोनों इमर्जिंग प्लेयर्स ने जिस तरह परफॉर्मेंस दी है, जिस तरह अपनी दाग बिठाई है, उसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। और अब शायकीन क्रिकेट की जो निगाहें हैं इन दोनों प्लेयर्स के ऊपर हैं। हालांकि अगर शोहरत के एतबार से देखा जाए तो पाकिस्तान सुपर लीग 2024 में जो इमर्जिंग प्लेयर हैं उनमें हुनैन शाह और उबैद शाह, जो कि नसीम शाह के भाई हैं, उन्हें ज़्यादा कवरेज मिल रही थी। लेकिन ख्वाजा नाफे ने और जहानदाद खान ने अपने खेल से सबकी तवज्जो अपनी जानिब मबजूल कर ली है और आने वाले मैचेस में वो बड़ी परफॉर्मेंस देकर पाकिस्तान के फ्यूचर स्टार बन सकते हैं। और उसका अंदाज़ा हमें अगले आने वाले चंद मैचेस में हो जाएगा। बहरहाल अब तक अपनी 1 या 2 इनिंग्स खेल कर इन प्लेयर्स ने अपनी दाग बिठा दी है। और दूसरी जानब हारिस रऊफ जो कि पाकिस्तान के लीडिंग बॉलर हैं, हालिया अरसे में उनकी मुश्किलात 2023 से अब तक जारी हैं। 2024 भी उनके लिए अच्छी खबर नहीं ला सका। एक तो ये कि वर्ल्ड कप 2023 में उनकी परफॉर्मेंस इंतहाई ज़्यादा मायूस कन रही थी और एक वर्ल्ड कप में सबसे ज़्यादा रन्स देने का बदतरीन रिकॉर्ड भी अपने नाम किया था। उसके अलावा अगर 2024 का आगाज़ देखें तो वो ज़्यादा बेहतर नहीं रहा। एक तो ये कि उन्होंने दौर ऑस्ट्रेलिया में टेस्ट सीरीज़ खेलने से इनकार कर दिया था, जिसकी वजह से मौजूदा चीफ सिलेक्टर वहाब रियाज की गुड बुक से वो निकल गए हैं और उनके ख़िलाफ़ बाकायदा तौर पर अब लगता है कि कुछ चीज़ें उनके ख़िलाफ़ हो रही हैं, जैसा कि उनका सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म कर दिया गया है और जून 2024 तक वो किसी भी T20 लीग में शिरकत भी नहीं कर सकते। तो इसका फिर वाज़ेह मतलब है, एक पैगाम दिया गया है हारिस रऊफ को कि अब सिर्फ नाम की बुनियाद पर वो आगे नहीं चल सकते। और जो टसल चली है उनकी चीफ सिलेक्टर वहाब रियाज के साथ, वो उन्हें T20 वर्ल्ड कप 2024 से बाहर कर सकती है, क्योंकि उनकी जो परफॉर्मेंस है उसके ऊपर बड़ा सवाल या निशान है। पाकिस्तान सुपर लीग के अब तक जो 2 मैचेस खेले हैं उनमें 7 ओवर में 85 रन दे चुके हैं और सिर्फ 2 विकेटें हासिल की हैं। और जो गुज़िश्ता मैच था उसमें भी उनकी परफॉर्मेंस इंतहाई ज़्यादा ख़राब थी।
جس کی وجہ سے جو ان کے اوپر پریشر ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے۔ اگر گزشتہ میچ کی بات کریں تو 4 اوور میں 47 رنز دیے، یعنی لگ بھگ 12 رن فی اوور، جو کہ بہت مہنگا اکنامی ریٹ ہے، اور صرف 1 وکٹ حاصل کی۔ اس سے پہلے دورہ نیوزی لینڈ میں بھی ان کی پرفارمنس زیادہ بہتر نہیں رہی تھی۔ 15 اوورز میں 161 رنز دیے تھے 10.61 اکنامی ریٹ کے ساتھ، گو کہ وہ 7 وکٹیں حاصل کرنے میں کامیاب رہے تھے، لیکن ان کا اکنامی ریٹ جس طرح وہ مار کھاتے ہیں اس کی وجہ سے اب کپتان اور خاص طور پر جو چیف سلیکٹر جو کہ پہلے ہی ناراض ہیں، وہ ان کے اوپر خاص نگاہ رکھے ہوئے ہیں، اور اطلاعات یہ بھی آ رہی ہیں کہ دیکھا جائے گا کہ ان کے ریپلیسمنٹ کے طور پر پاکستان سپر لیگ میں کون سا دوسرا بولر ٹیم میں شامل کیا جا سکتا ہے۔ تو اس لیے حارث رؤف کی T20 ورلڈ کپ 2024 میں سلیکشن کے اوپر بہت بڑا سوال لگ چکا ہے۔ اگر ان کی پرفارمنس ایسی رہی تو پھر انہیں T20 ورلڈ کپ 2024 سے بآسانی باہر کر دیا جائے گا، لیکن آنے والے میچز میں اگر بڑی پرفارمنس دینے میں کامیاب ہو گئے تو حارث رؤف کا جو کیس ہے وہ کسی حد تک مضبوط ہو سکتا ہے۔ اس کے حوالے سے گزشتہ میچ کے بعد جو پریس کانفرنس میں بات کی شاہین شاہ آفریدی نے، انہوں نے بھرپور سپورٹ کی حارث رؤف کی۔ ان کا یہ ماننا ہے کہ جس طرح بیٹسمین کے اوپر بیڈ پیچ آتا ہے اس سے رنز نہیں ہوتے، سیم اسی طرح کسی بولر کے اوپر بھی بیڈ پیچ آ سکتا ہے، کبھی کبھار ان کے خلاف رنز زیادہ بنتے ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ کھلاڑی ان کا کیریئر ختم ہو چکا۔ اگر ان کو یہ لگتا ہے کہ لاہور قلندر کے حارث رؤف نہ صرف اپنی ٹیم کے بلکہ پاکستان کے ٹاپ بولر ہیں، اور یہ بات سبھی کو پتہ ہے، اور شاہین آفریدی اس حوالے سے امید بھی کر رہے ہیں کہ حارث رؤف آنے والے میچز میں کم بیک کریں گے اور بڑی پرفارمنس دیں گے، یعنی شاہین شاہ آفریدی کی جو بھرپور سپورٹ ہے، ایک تو پاکستان سپر لیگ کے حوالے سے بھی ان کے ساتھ ہے، اور ویسے بھی ٹورنامنٹ کے دوران کوئی بھی کپتان نہیں چاہتا کہ اس کے کھلاڑی کا مورال ڈاؤن ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے اہم بات ہے کہ T20 ورلڈ کپ 2024 کے اعتبار سے شاہین آفریدی کی جو ان کا جو موقف ہے یا ان کی جو پرکھ ہے وہ واضح ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ حارث رؤف ان کے ساتھ جائیں، لیکن جو چیزیں باہر بتائی جا رہی ہیں کہ جس طرح معاملات چل رہے ہیں حارث رؤف کے ساتھ PCB کے، تو اس کو دیکھتے ہوئے اور خاص طور پر حارث رؤف کی موجودہ ناقص پرفارمنس کو دیکھتے ہوئے ان کے لیے مشکلات کھڑی ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں، اور اگر آنے والے میچز میں بھی انہوں نے رنز دینے پر کنٹرول نہ پایا تو ان کے لیے بہت زیادہ مشکلات کھڑی ہو جائیں گی، کیونکہ حارث رؤف کو صرف ڈیتھ اوورز کا بولر کہا جاتا ہے۔ پاور پلے میں یا مڈل اوورز میں وہ بری طرح مار کھاتے ہیں، حالانکہ ماضی میں ایسا نہیں تھا، لیکن اب تو وہ پورے صرف آخری ڈیتھ اوورز کے علاوہ جہاں بھی انہیں بولنگ ملتی ہے وہ مار کھاتے ہیں۔ دورہ نیوزی لینڈ میں خاص طور پر ورلڈ کپ 2023 میں ان کی بولنگ کارکردگی کے اوپر جو سب سے زیادہ تنقید ہوئی وہ پاور پلے میں مار کھانے کی وجہ سے ہوئی، اور بابر اعظم نے جب انہیں پاور پلے میں بولنگ دی پاکستان کو بہت زیادہ نقصان ہوا، پاکستان کے خلاف بہت زیادہ رنز بنے اور حریف ٹیم مومنٹم حاصل کرنے میں کامیاب رہی، اور اگر اس طرح چلتا رہا تو پھر حارث رؤف کے لیے T20 ورلڈ کپ 2024 میں جگہ برقرار رکھنا مشکل ہوگا۔ البتہ اس کے حوالے سے کپتان شاہین شاہ آفریدی نے واضح کہا ہے کہ 25 سے 30 کھلاڑیوں کا پول ہم نے تیار کر لیا ہے، ان کی پرفارمنس کے اوپر ہم نے نگاہ رکھی ہوئی ہے کہ PSL میں وہ کیسی پرفارمنس دیتے ہیں، جس کی بنیاد پر 3 ماہ بعد جو T20 ورلڈ کپ 2024 ہونا ہے اس کے لیے سلیکشن عمل میں لائی جائے گی۔ لیکن اس حوالے سے شاہین آفریدی خود بھی کسی حد تک پریشان دکھائی دیتے ہیں کہ حارث رؤف کا دفاع کرنا ان کے لیے آگے مشکل ہو جائے گا اگر ان کی پرفارمنس ایسے چلتی رہی تو۔ لیکن بہرحال امید ہے، دعا ہے کہ ہماری ٹیم بہتر سیٹ ہو اور حارث رؤف بھی پرفارمنس دینا شروع کر دیں، تاکہ ایک ایسا کھلاڑی جو کہ وکٹ ٹیکنگ ایبلٹی کے لحاظ سے پاکستان کے موجودہ بولرز میں خاصا مشہور ہے اور خاصا ثابت قدم رہا ہے، مستقل مزاجی سے وکٹیں حاصل کرتا رہا ہے، پاکستان کے اسکواڈ میں اسے لازمی ہونا چاہیے، اور پاکستان کو ایسے بولر کا فارم میں واپس آنا T20 ورلڈ کپ 2024 سے پہلے بہت زیادہ ضروری ہے۔